बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि एक अहम तरीन इस्लामी मुल्क के सदर के ऊपर कातलाना हमला हुआ है। हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। यह हमला किसने करवाया, किस तरह से, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, एक और बड़ी और अहम तरीन खबर है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो है वो बुरी तरह से फंस गए हैं। अमरीका की जो अवाम है वो वेनेजुएला के प्रेसिडेंट को छुड़वाने के लिए हिरासती मरकज़ के बाहर पहुंच गए हैं। और नाज़रीन, इससे एक और बड़ी और अहम तरीन खबर है, और वो है कि अरब अमारात, जो कि अभी अपनी हमायत याफ्ता STC को छोड़कर सऊदी अरब के एक हमले के बाद भाग गई थी, अब उसके लिए नई मुसीबत खड़ी हो गई है कि STC ने खुद अरब अमारात के खिलाफ ऐलान जंग कर दिया है। इसकी भी डिटेल्स आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पूरी दुनिया के अंदर हलचल मची हुई है। समझ नहीं आ रही कि आखिर ये चल क्या रहा है। साजिशें, गद्दारियां, अंदर से मिले हुए लोग, और ये तमाम तर चीज़ें जो हैं वो मजमूई तौर पे देखी जाएं तो लगता है कि कोई बहुत बड़ी गेम जो है वो इस वक्त बड़ी ताकत खेलने की कोशिश कर रही है। नाज़रीन, पिछले 10 सालों में चाइना और रूस ने अमेरिका के जिस असर रसूख को ख़त्म किया था अपनी मौजूदगी की वजह से, अब नाज़रीन वहाँ पे उन्होंने अपनी मौजूदगी को डंडे के ज़ोर पर जो है वो यूँ समझ लीजिए कि अपनी जो मौजूदगी है वो बरकरार रखने का ऐलान किया है। ग्रीनलैंड के हवाले से अमेरिकन प्रेसिडेंट ऐलान कर चुके हैं, कोलंबिया के हवाले से ऐलान कर चुके हैं, क्यूबा के हवाले से ऐलान कर चुके हैं, और बड़ा वाज़ेह ऐलान कर चुके हैं कि हम जो है उन इलाकों को लेंगे। ग्रीनलैंड पे उसने कहा जी वहाँ पे जो रूसी और जो चाइनीज़ जहाज़ जो है मंडलाते फिरते हैं, तो इसलिए हमें वो कबूल नहीं है। दूसरी जानिब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि इस वक्त अमेरिका अपने आप को यूँ समझ रहा है कि आज बल्कि लिंडसे ग्राहम ने भी ये कहा जी कि हमने आज जो कुछ वेनेजुएला में किया है वो हमें अफ़गानिस्तान का जो दुख दर्द था वो भूल गया। तो नाज़रीन, अफ़गानिस्तान का मामला खैर कुछ और था, उसके हमसाये में पाकिस्तान था, और पाकिस्तान किस तरह से इनको क्या करता रहा ये सबको पता है। दूसरी जानिब अब जो खबर आ रही है बड़ी, वो ये है कि इस वक्त नाज़रीन एक और ग्रेट गेम खेली गई है। शाम के हवाले से बड़ी तशवीशनाक खबर आ रही है। खबर ये है कि जो मोहम्मद जुलानी है, जो कि सदर हैं इस वक्त, अहमद अशर्रा, मोहम्मद जुलानी के नाम से भी इनको जाना जाता है। अहमद अशर्रा के ऊपर हमला हुआ उसके गार्ड के ज़रिए, यानी अंदर के लोग जो हैं, मैं वही बात कर रहा हूँ कि अंदर के लोगों को साथ मिलाया जाता है और फिर जो है वो अपने मोहरे उनको इस्तेमाल करने के बाद साइड पे कर दिया जाता है। तो नाज़रीन, जुलानी जो हैं उसके ऊपर एक हमला हुआ है, और जुलानी आपको पता है नाज़रीन कि जहाँ पे भी मौजूद होता है उसके पास अपने पास उसने भी बुलेट प्रूफ जैकेट और गन वगैरह जो है वो साथ लगा रखी। यहाँ तक कि जो अहम तरीन लोगों से मुलाकात होती है तो वहाँ पे भी उसने अपनी चीज़ें जो हैं वो रखी होती हैं साथ। लेकिन नाज़रीन, अब जो खबर है वो ये है कि जुलानी के ऊपर ये जो अटैक हुआ है उसके अपने गार्ड ने किया है। दोनों के दरमियान काफ़ी देर झड़प होती रही, जिसमें जुलानी शदीद तरीन ज़ख्मी हो चुके हैं, और इस वक्त नाज़रीन बताया जा रहा है कि तुर्की में किसी हॉस्पिटल के अंदर वो ज़ेर इलाज हैं और हालत जो है वो तशवीशनाक बताई जा रही है। लेकिन जो सरकारी सोर्सेज है शाम के, उस हवाले से उन्होंने कंफर्मेशन अभी तक नहीं की, इसका जो है वो अनाउंस नहीं किया गया। लेकिन एक तस्वीर जो है वो गर्दिश कर रही है हॉस्पिटल ज़राए के हवाले से। तो ये चीज़ें जो हैं वो इस वक्त नाज़रीन हो रही हैं, और कुछ भी बैद नहीं है कौन किसको उठा के उड़ा दे, कौन किसको पकड़ के जो है वो किसके हवाले कर दे। अभी तो हर किसी को जो है वो अपनी अपनी जान के लाले पड़े हुए हैं। दूसरी जानिब नाज़रीन, एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ऐलान तो कर दिया, और ऐलान करके उसने वेनेजुएला के प्रेसिडेंट को रुसवा भी कर दिया। रुसवा करने की मतलब कोशिश की कि वैन का दरवाज़ा खोला, न्यूयॉर्क की सड़कों के ऊपर किस तरह से उन्हें फिराया गया, यानी कि एक मार्च किया गया। उस मार्च के अंदर दिखाया गया जी देखो अमेरिका कितना ताकतवर है,
اور امریکہ کیا کیا کچھ کر سکتا ہے. لیکن ناظرین اس وقت وہ جو حرکت ہے وہ اب ان کے گلے پڑ گئی ہے کہ اس وقت جو حراستی مرکز ہے نیو یارک کا, جہاں پہ جو نکولس مادورو کو رکھا گیا ہے, وہاں پر بہت بڑی تعداد میں جو مظاہرین ہیں وہ پہنچ چکے ہیں اور انہوں نے نکولس مادورو کو آزاد کرنے کا مطالبہ کیا ہے. اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت شدید غصے میں ہیں امریکنز اور کہہ رہے ہیں کہ یہ کس ٹائپ کا رویہ جو ہے امریکہ کی جانب سے اختیار کیا جا رہا ہے اور کون سے عالمی قوانین جو ہیں ان کی یہ پاسداری کر رہا ہے. یہاں تک کہ ناظرین آج جو رشین پریزیڈنٹ ہے انہوں نے کہا کہ عراق کے اوپر, اس کے بعد یوگوسلاویہ کے اوپر اور سوویت یونین کے اوپر یہ جو اٹیکس امریکہ کی جانب سے کیے گئے, یورپ کی جانب سے کیے گئے, وہ بتائیں کہ انہوں نے کیا وائلیشن کی تھی, کیا انہوں نے کیا تھا کہ جو انہوں نے ان کے اوپر حملے کیے. تو انہوں نے کہا کہ کوئی اس میں مطلب وہ عالمی سطح پہ وہ تھریٹس نہیں تھے, لیکن انہوں نے ایک اپنی ریزن کہ یہ چاہتے ہیں حملہ کرنا اور انہوں نے حملہ کر دیا. تو انہوں نے کہا یہ بین الاقوامی قوانین کی کوئی ویلیو نہیں ہے, کوئی وقت نہیں ہے ان کی نظر میں. اور ساتھ ہی ساتھ جو پیوٹن ہے انہوں نے وارننگ بھی دی یورپ کو. انہوں نے کہا کہ اگر تم لوگوں کا دل ہے, ہم یورپ کے ساتھ جو ہے وہ جنگ نہیں چاہتے, لیکن اگر تمہارا دل ہے جنگ کرنے کا, جس طرح کی شرارت بازی جو ہے وہ یوکرائن کے معاملے میں کر رہے ہو, تو پھر آ جاؤ, میں تو جنگ کے لیے تیار ہوں, میری تیاریاں مکمل ہے, مجھے کسی قسم کی ٹینشن نہیں ہے. تو یہ چیزیں چل رہی ہیں اس وقت ناظرین. اور دوسری جانب زہیر ممدانی جو کہ نیو یارک کے نئے میئر منتخب ہوئے ہیں, انہوں نے نیا کٹا کھول دیا. انہوں نے ناظرین اس وقت احتجاج جو ہے وہ شروع کروا دیا عوام کی جانب سے, اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو سٹار بکس ہے یہ آمدن زیادہ کما رہا ہے اور اپنے لوگوں کو تنخواہ کم دیتا ہے. تو جب یہ آمدن زیادہ کما رہا ہے تو پھر اس کو لوگوں کو جو قوانین ہے اس کے مطابق جو ہے وہ سیلری دینی ہوگی. تو اس وقت وہاں پہ جو زہیر ممدانی ہے اس کا ڈنکا بول رہا ہے, اور انہوں نے خود امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو چیلنج بھی کیا, اور ساتھ ہی انہوں نے وینزویلا کے معاملے کے اوپر بھی شدید تنقید کی ہے. تو ناظرین امریکہ کے اندر جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے نئے چیلنج جو ہیں وہ کھڑے ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. اس کے بعد ناظرین بات کریں کہ ہم عرب امارات کی. ناظرین اس وقت متحدہ عرب امارات جو ہے اس کو عالمی معاملات کے اندر پنگے بازی کا ایک چسکا سا پڑ چکا ہے. جس طرح سے یمن کے اندر انہوں نے کیا, یمن کے اندر ایس ٹی سی کو سپورٹ کیا تاکہ وہاں پہ ایک الگ جو ہے وہ اسٹیٹ بنا لے جنوبی علاقے کے اندر. اس کے بعد سعودی عرب نے اٹیک کیا, پاکستان نے ان کو وارننگ دی, سارے معاملات آپ کو ہم بتاتے ہیں, اور عرب امارات نے وہاں سے اپنی فوج کو نکالا. اب ناظرین ہوا یہ ہے کہ ایس ٹی سی کے جو سربراہ ہیں انہوں نے ایک وارننگ دی. انہوں نے کہا جی کہ جتنے بھی معاملات یمن کے اندر خراب ہوئے ہیں, یمن کے اندر جو کچھ ہوا ہے اس کا ذمہ دار عرب امارات ہے. انہوں نے کہا جی ہم آپ کو بتائیں گے کہ کیا کیا کچھ جو ہے وہ عرب امارات یہاں پہ کرواتا رہا ہے. جتنی بھی بدامنی ہے اور تباہی ہے یمن کے اندر, وہ سعودی عرب کی وجہ سے نہیں بلکہ عرب امارات کی وجہ سے. تو مطلب ناظرین ماضی میں چونکہ دونوں اتحادی تھے, سعودی عرب بھی اور عرب امارات بھی, لیکن اب جو ہے انہوں نے کہا جی کہ ہم ان سے بدلہ لیں گے جو انہوں نے ہمیں بڑے بڑے منصوبوں کے اندر دھکیل کے, اور اس کے بعد جو ہے وہ یکدم ہاتھ کھینچ کے ایک جو ہے وہ اسٹرائک ہوئی اور اس کے بعد یہ بھاگ نکلیں, تو ہم انہیں نشان عبرت بنائیں گے, اب ہم انہیں مزہ چکھائیں گے. شاید اسی وجہ سے ناظرین امریکہ جو ہے جو عرب امارات ہے وہ اب یہ چاہ رہا ہے کہ کسی ملک کے ساتھ وہ سیکورٹی معاہدہ کرے یا کچھ معاملات جو ہیں وہ ان کے ہوں. لیکن اس وقت عالمی سطح پہ ان کو بڑا جھٹکا لگ رہا ہے, سوڈان کے اندر ان کو بڑا جھٹکا لگ رہا ہے. ان کے حمایت یافتہ جو فورسز ہیں ان کے بہت سارے اڈے اس وقت جو حکومتی فورسز ہیں انہوں نے اپنے قبضے میں لے لیے. تو یہ معاملات اس وقت ناظرین چل رہے ہیں. پاکستان کے مغربی بارڈر کے حوالے سے پاکستان نے آلریڈی ان کو وارن کر دیا ہے. دیکھتے ہیں اب یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے. لیکن عرب امارات نے جو شیشے کے کانچ کے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں, انہوں نے غلط جگہوں پہ پنگے لے لیے. آپ اندازہ لگائیں کہ اگر عرب امارات کو سبق سکھانے کے لیے جو ہے وہ سعودی عرب نے ان کو سپورٹ کرنا شروع کر دیا تو ان کا کیا بنے گا. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے, کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.